आदाब दोस्तों, मैं हूँ आरिफ। इस वीडियो में हम इमरान खान ने ये जो BRT की इनाग्रेशन के ऊपर एक छोटी सी स्पीच की है उसको देखेंगे और उसके दौरान मैं थोड़ा सा उसका एनालिसिस करूँगा। तो आइए चलते हैं पहले स्पीच की तरफ। मैं आज महमूद खान आपको और पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट को मुबारक देना चाहता हूँ कि ये जो आपने प्रोजेक्ट बनाया ये पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन मेट्रो बस का प्रोजेक्ट है। यानी ये जो इसकी जो क्वालिटी और जो इसकी जो कहते हैं ना कि इसको क्या कहते हैं, थर्ड जनरेशन, तो यानी कि वो मेट्रोज़ के अंदर ये हाई लेवल का प्रोजेक्ट है। और इसलिए इसके असरात पेशावर में इसलिए पड़ेंगे क्योंकि पेशावर में एक ही आपकी मेन आर्टरी है जो जाती है GT रोड से लेके हयाताबाद तक, और वो हम सब जानते हैं कि वो पहले तो मैं इसका ये जो मेट्रो के ऊपर इसने बात की है उसके मतलब बात करना चाहूँगा, क्योंकि इमरान खान सबसे पहले खुद ही तनकीद किया करता था कि ये मेट्रो बस कितनी बनानी फ़ायदेमंद है। थोड़ी ऐसे करके ना ये लोग बातें किया करते थे। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर इमरान खान ने खुद क्यों बनाई। तो उसका तो सिंपल सा जवाब सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के 4 सूबे 4 बेटों की तरह हैं। एक सूबे में मेट्रो बन जाएगी, बाकी 3 सूबे में मेट्रो नहीं बनेगी, तो वही हाल होगा जो 71 वाला हुआ था। इसमें गलत या सही होने की फिर बात नहीं रहती। जब ईद के ऊपर बाप कह रहा हो कि 4 बेटों को कपड़े नहीं बना के देने, माँ एक बेटे को बना देगी ना, तो सिर्फ नफरत पैदा होगी। फिर बाप का काम है कि बाकी 3 बेटों के लिए भी बनाए, चाहे वो उसका सबसे बड़ा मुखालफ ही हो कि कपड़े नहीं लेने चाहिए, हमारे पास पैसे नहीं है। पाकिस्तान के पास पैसे नहीं थे मेट्रो के, फिर भी बनाई गई। अब 3 सूबों में नहीं बनाई जाएगी तो मुल्क टूट जाएगा। ना सिर्फ पेशावर में मेट्रो बसेस चलानी चाहिए, बल्कि अब इनको सिंध और बलोचिस्तान में भी चलानी पड़ेंगी, चाहे पैसा खर्च होता है, पैसा है नहीं है। बहस उस वक्त होती है जब आपने ये फैसला करना हो कि 4 बेटों को हमने कोई नया सूट नहीं बना के देना, क्योंकि हमारे घर के ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है। ईद पर हमारे पास पैसे ही नहीं है सूट बनाने के लिए। लेकिन जब एक बच्चे का सूट बन जाए तो 3 बच्चों का सूट बनाना फर्ज हो जाता है। नहीं तो माँ बाप और औलाद के बनने तक ये लड़ाइयां चलती हैं। इमरान खान ठीक कहता था कि मेट्रो बनाना गलत है, लेकिन जब पंजाब में 1-2 मेट्रो बन गई, पूरे पाकिस्तान में नहीं थी, नवाज शरीफ का ही फर्ज था पूरे पाकिस्तान में बनाता। लेकिन वो नून लीग समझती है हम सिर्फ पंजाब के वजीर आजम हैं। नवाज शरीफ अब पंजाब का वजीर आला ला हुआ है। जब वो वजीर आजम भी बनता था, वो अपने आप को पंजाब का वजीर आला ही समझता था, मुल्क का वजीर आजम नहीं। उसको कोई ऐसी गंदी आदत पड़ गई थी वजीर आला के शौक का कि वो पंजाब का वजीर आला ही रहता था, उसको सिंध की कोई फिक्र नहीं थी। ये इमरान खान जिस तरह फिक्र कर रहा है ना कि बारिश का पानी सिंध में कैसे खड़ा हो रहा है, कभी फौज को भी, तो नवाज शरीफ को फिक्र ही कोई नहीं थी। हमारा काम ही नहीं सिंध में वापस पीपल पार्टी। इन जाहलों को ये भी नहीं था पता कि इनके पास फेडरल हुकूमत है। फेडरल हुकूमत की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है, जैसे इमरान खान जिम्मेदारी महसूस करता है। तो ये नून लीग वाले चबले थे, जाहिल लोग थे, इनको पता नहीं था इनकी जिम्मेदारी कौन सी है। BRT और ऑरेंज लाइन दोनों प्रोजेक्ट नवाज शरीफ को कंप्लीट करवा के जाने चाहिए थे, ये उसकी जिम्मेदारी थी, जैसे इमरान खान जिम्मेदारी फील कर रहा है। दोनों प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट कर रहा है ना, BRT और ऑरेंज लाइन को। ऑरेंज लाइन भी इसने कंप्लीट कर दी है, इफ्तिताह करना सिर्फ इन्होंने, और ये BRT का तो कर भी दिया है। ये हुकूमत की, फेडरल हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। पंजाब का वजीर आला या ये इमरान खान आप खुद को KPK का वजीर आला नहीं समझ सकता कि मैं KPK का CM हूं, बस इधर BRT खुलवा देता हूं। ऑरेंज लाइन भी इसकी जिम्मेदारी है और ये जिम्मेदारी फील कर रहा है। और ऐसे ही पढ़े लिखे बंदे होते हैं ये जाहिल लोग जो पीपल पार्टी और नून लीग वाले करते रहे हैं, उनसे अपने अब दिमाग बाहर निकालें। तो अब मैं चलता हूं इसके अगले जो एस्पेक्ट्स हैं। वो जब प्रेशर पड़ता है तो बिल्कुल बंद हो जाती है, चोक हो जाती है, और लोग घंटे घंटे बैठे रहते हैं उस ट्रैफिक में, जिसकी वजह से वो पोल्यूशन भी बढ़ती है, पेट्रोल भी ज़ाया होता है और लोग भी तंग होते हैं। तो ये जो आपने बेसिक आर्टरी को ठीक कर दिया, इससे बहुत बड़ा आपका ट्रैफिक का मसला, हाँ, तोरखम तक जाती है, आपके सारे जो ट्रैफिक के असल मसले थे वो हल हो जाते हैं। और इससे जो आपने इसकी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो लोगों को समझना है कि 27 किलोमीटर तो इसका सिर्फ ये मेन आर्टरी है,
لیکن اس کے ساتھ تقریباً 60 کلومیٹر فیڈر روٹس ہیں. تو یعنی کہ اس کا مطلب سارا جو پشاور کا ایریا وہ کنیکٹ ہو جائے گا اس کے ساتھ. تو یہ اس کا یہ کہہ دیں کہ پشاور کے لیے یہ ایک یہ جو بات کر رہا ہے کہ اس کا ایک مین روٹ ہے اور اس کے ساتھ پھر وہ اس کی برانچز یا آرٹریز وہ جڑتی ہیں, یہ بیسیکلی اگر یہ انہوں نے اسی طرح ہی بنائی ہے, اور جو دیکھنے سے بھی فوٹو سے بھی لگتا ہے, کیونکہ میں پشاور کا رہائشی نہیں ہوں, میں نے لاہور کی میٹرو وغیرہ دیکھی ہوئی ہیں, انہوں نے کتنا گند ڈالا ہوا, تو یہ ایک بہت ہی اچھا پروجیکٹ ہے. یہ بیسیکلی اس طرح کی بات کر رہا ہے کہ جیسے لاہور میں ایک مین سڑک ہے نہر کی, اور نہر کی سڑک کے ساتھ اس کو آپ اتنا وائڈ کر دیں اور اس کے ساتھ اس کی وہ جو آرٹریز ہیں وہ بنا دیں تاکہ کوئی ٹریفک کا مسئلہ نہ ہو. لیکن لاہور میں ایسے نہیں کیا گیا, ادھر فضول خرچی کی گئی ہے. میں امریکہ میں بھی میں نے دیکھا ہوا ہے کہ امریکہ میں بھی میں نے کبھی آسمانوں پر بسیں نہیں جاتے جیسی دیکھی جیسے میں نے لاہور میں دیکھی ہیں. اتنا فضول خرچی کی ہو. یا ایسے ہی پاکستان کا قرضہ 14,000 ارب سے, یہ جو نون لیگ والے آئے تھے کہ ہم کشکول توڑیں گے, انہوں نے کشکول کو 30,000 ارب نہیں کیا, بیڑا غرق کر دیا. لاہور میں آسمانوں پر بسیں چل رہی ہیں اور انہی بسوں کے نیچے سڑکوں پر ویسے ہی گند پڑا ہوا ہے. تو ایسے پنجاب پیرس نہیں بنا کرتے یا لاہور پیرس نہیں بنا کرتے. یہ جس طرح عمران خان بتا رہا ہے, یہ بی آر ٹی نے تو پشاور کو پیرس بنا بھی دیا ہونا. پھر اگر عمران خان جس طرح بات کر رہا ہے آن گراؤنڈ ویسی سڑکیں بنی ہیں تو سمجھے پشاور پیرس بن گیا. طریقہ یہی ہوتا ہے, اور اس میں فضول خرچی بھی کوئی نہیں ہے. لاہور میں جس طرح میٹرو ٹرین بنائی گئی تھی, وہ جو میٹرو بس بنائی گئی تھی, اور وہ جو اسلام آباد میں وہ جو آسمانوں پر چل رہی ہیں, پھر نیچے کوئی سڑک نہیں صحیح کی, ٹوٹی پوٹی سڑکیں ہیں. لاہور کی جس دن شہباز شریف گورنمنٹ چھوڑ کے گیا تھا 10 سال کے سی ایم رہنے کے بعد, ہر سڑک ٹوٹی ہوئی تھی. ان لوگوں نے صرف نمائشی پیسہ لگایا, بیچ میں سے سب کچھ کھا گئے ہیں یا باہر لے گئے ہیں. منی لانڈرنگ جو بیسیکلی کرپشن نہیں, غداری ہوتی ہے. یہ جو ملک ریاض ہے وہ کرپشن کرتا ہے, وہ ملک میں کرتا ہے. منی لانڈرنگ کا کبھی ملک ریاض کے اوپر الزام نہیں لگا, وہ غدار نہیں ہے. یہ نواز شریف اور یہ جو زرداری وغیرہ ان کے اوپر منی لانڈرنگ کا الزام ہے, یہ غداری ہوتی ہے. یہ پاکستانی قوم جاہل ہے اور ان کے برین واش کیے جا رہے ہیں میڈیا کے ذریعے. جو نواز شریف اور وہ زرداری کے چمچے بنے ہوئے ہیں, یہ غداری ہے. جو نواز شریف اور زرداری پر غداری کے الزامات ہیں, کرپشن کے نہیں. کرپشن کے الزامات ملک ریاض پر ہیں. منی لانڈرنگ کو کرپشن کہنا ہی دنیا کی سب سے بڑی بیوقوفی ہے, یہ غداری میں آتی ہے. تو اب ہم چلتے ہیں, اور میں وہ جو آپ کو بات کر رہا تھا, یہ جو اورنج لائن کی ہے, اور وہ جو سوری یہ جو لاہور کی میٹرو کی ہے, میں امریکہ جیسے بڑے ملک میں بھی رہا ہوں, میں نے آج تک امریکہ میں بس نہیں کبھی آسمانوں پر چلتے دیکھی. سڑک پر زمین پر بس نہیں چل رہی, آسمان پر چل رہی ہے لاہور میں. سوچیں, بندہ کہتا ہے یار یہ ملک تو امریکہ سے بھی امیر ہوگا. اتنی فضول خرچی جب تم کرو گے تو ملک کا تو بیڑا گرک ہونا ہی ہے. بجائے اس کے کہ لاہور کی سڑکوں کو سیدھا کیا جاتا, ان کو وائڈ کیا جاتا, جیسے یہ عمران خان بتا رہا ہے, ایک مین روڈ کو پکڑا جاتا, اس کے ساتھ آرٹریز بنائی جاتی ہیں. یہی طریقہ ہوتا ہے, اور نتیجہ یہ ہے کہ پشاور اب پیرس ہوگا اور لاہور سارے میں گند پڑا ہوا. جس دن شہباز شریف لاہور کی یہ گورنمنٹ چھوڑ کے گیا تھا نا, لاہور کی ہر سڑک ٹوٹی ہوئی تھی, ہر سڑک. اور ہر سڑک پر جب وہ چلی بھی تھی نا, یہ جو میٹروز ہیں آسمانوں پر جو چلائی گئی ہیں, جو زمین پر نہیں چلائی گئی, عوام کا پیسہ تباہ کیا گیا ہے, ان میں سے ہر سڑک کے نیچے گند پڑ, ویسے ہی کوڑا پڑا ہوا, بلکہ پہلے سے زیادہ گند پڑا ہوا. تو اب ہم چلتے ہیں اس کی یہ تقریر کی طرف. ماڈرن ٹرانسپورٹ سسٹم آ گیا ہے جو کہ پورا پشاور کو اور علاقوں کو کور کرتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے, کیونکہ ڈیولپمنٹ میں یہ پہلا فیز ہوتا ہے جب کہ آپ ایک ماڈرن ٹرانسپورٹ سسٹم پرووائڈ کر دیں. میں آج یہ خاص کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے اس کے اوپر ریزرویشنز تھی, اور میں آج پرویز خٹک کو خاص خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ انہوں نے ہمیں ہمیشہ کہا کہ جب یہ پروجیکٹ بن جائے گا تو تب تمہیں پتہ چلے گا اس کی اہمیت. تو میں آج پرویز خٹک سب کی طرف سے, اپنی طرف سے نہیں, میں تو پرویز خٹک سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم غلط ہیں, پرویز خٹک آپ ٹھیک نکلیں. اور جو یہ آپ نے ریٹ رکھی ہے محمود خان, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے بالکل ٹھیک ریٹ رکھی ہے. کیونکہ دیکھیں, ہم جب بھی ہماری جو گورنمنٹ اور باقی گورنمنٹس میں کیا فرق ہونا چاہیے,
जो भी हम प्रोग्राम करें ना, उसमें हमारा जो सबसे बड़ी अहमियत होनी चाहिए कि आम आदमी की ज़िंदगी क्या। यार ये नियाजी वैसे मेहनत बड़ी करता है, मैं वैसे हैरान होता हूँ कि ये BRT वगैरह तो ये तो बहुत छोटे छोटे इसके लिए प्रोजेक्ट है। ये बंदा तो BRT PM ना भी होता तो बना लेता। BRT बनाना पाकिस्तान में अमूमन कच्ची पड़े हुए भी लोग जो से ना वो वज़ीर आला लगे रहे हुए हैं, जैसे भी करप्शन की वज़ीर आज़म लगे रहे हुए हैं कि उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट अप्रूव किए थे, बना दिए थे। ये तो वो बंदा है कि इसने कैंसर हॉस्पिटल बगैर हुकूमत होते हुए बना दिए हुए हैं, तीसरा बंदा। तो ये वाला काम जो बंदा पाकिस्तान जैसे मुल्क में उस मेयार के कैंसर हॉस्पिटल बनाकर चला सकता है पिछले 15 साल से, बल्कि 15 साल भी कहना चाहिए, 25 साल से अब तो मेरे ख्याल हो गए हुए हैं, तो उसके लिए तो मुल्क चलाना बाएं हाथ का काम है। इससे बड़ा अहल बंदा पाकिस्तान में है ही कोई नहीं है। इससे ज्यादा कामयाब बंदा पूरे एशिया में कोई नहीं है। तो इस बंदे की कदर करे, ये बंदा खुदा की रहमत की तरह है पाकिस्तान के लिए। कैसे बेहतर होती है। और ये जो आपने 10 रुपए टिकट रखा है मिनिमम, और 10 रुपए से जो ऊपर लेके जा रहे हैं 50 रुपए तक, ये हर कोई अफोर्ड कर सकता है। और इससे आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर ऐसे होगी कि वो ट्रांसपोर्ट जब होती है तो अगर उसको डेली वेजर जो है वो अपनी फिर अगर यहाँ नहीं नौकरी मिल रही तो वो कहीं और जाके ले सकता है। ये बहुत एक आम आदमी की ज़िंदगी में बहुत बड़ा एक इनकलाब आता है। तो आपने जो ये इसकी टिकट भी रखा है, मुझे बहुत खुशी है कि ये आम आदमी के लिए, जो आपका मज़दूर है, जो मेहनत कश है, उसके लिए एक इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ी एक नेमत बनेगी। जो स्टूडेंट्स हैं, दूसरी चीज़ आपने स्टूडेंट्स के लिए भी टिकट्स रखे हैं क्योंकि ट्रैवल करने में बड़ा आसान हो जाएगा हमारे स्टूडेंट्स के लिए, कॉलेजेस जाना, यूनिवर्सिटीज़, और फिर हस्पतालों को कनेक्ट कर दिया आपने तो हस्पताल जाने के लिए भी लोगों को मुश्किल में आसानी हो जाएगी। ये एक मैं जितनी भी आपको मुबारक दूँ कम है, क्योंकि इन टाइम इस तरह का जब आप एक पूरा ट्रांजिट एक पूरे शहर का, ये सिर्फ एक सड़क नहीं है 27 किलोमीटर के, पूरे शहर को कनेक्ट कर रही है, इससे इंशाल्लाह पेशावर में आपकी पर कैपिटा इनकम भी बढ़ जाएगी, इससे खुशहाली भी बढ़ जाएगी। क्योंकि जिस तरह मैंने कहा, जब एक अच्छा आपके पास ट्रांसपोर्ट का सिस्टम आ जाता है तो उससे चेंज आती है। आखिर में जो मुझे चीज़ पसंद आई कि ये जो बसेस चल रही हैं ये हाइब्रिड हैं। ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक बसेस और डीज़ल के साथ मिक्स डीज़ल हाइब्रिड है जी। वही मैं कह रहा हूँ कि जो आपने ये मिक्स किया है, कम अज़ कम इससे पोल्यूशन लेवल्स पेशावर में कम होंगे, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पोल्यूशन बहुत ऊपर चली गई थी पेशावर में, जिस तरह लाहौर में बहुत ऊपर चली गई है। तो ये जो आपने इंट्रोड्यूस किए हैं ये हाइब्रिड बसेस, इससे इंशाल्लाह पोल्यूशन में कमी आएगी। शुक्रिया। तो ये था इसका सारा क्या कहते हैं स्पीच, और बहुत ज़्यादा ये बंदा काम कर रहा है। मैं तो हैरान होता हूँ कि ये नवाज शरीफ पिछले 5 साल रहा, दिखा ही नहीं, पता नहीं किधर होता था, गवर्नमेंट कर रहा था। मेरे क्या बंदा कहता है यार उस बंदे, ये पटवारी लोग जो है नून लीग वाले, ये इतने जाहिल लोग हैं, ये भी इन्होंने कभी नहीं सोचा इमरान खान को ये देखें। ये बंदा 24 घंटे ऐसे लगता काम करता, हर जगह ही होता, इतनी मेहनत कर रहा है ये बंदा। मैं तो सोचता हूँ ये सोता कब है। और दूसरी तरफ नवाज शरीफ तो उसने 5 साल सोकर गुजारे, और इसीलिए रो भी रहे हैं आजकल नून लीग वाले। पता है ना, 5 साल गुजार लिए, चले गए, वक्त तो चला जाता, किसी का रुकता तो है नहीं है। और ये नाहल लोग अब रो रहे हैं, जो कहते थे अब पछताए क्या हो, जब चिड़ियां चुग गई खेत, अब एहसन इकबाल रोता पीटता, सिर पीटता नजर आता है, मरियम नवाज रोती पीटती नजर आती है। तो ऐसे ही होता। और ये बंदा दूसरी तरफ ये इमरान खान है, मुझे तो समझ ही नहीं आती कि ये हर बंदा हर तरफ, कभी ये कश्मीर पर काम कर रहा है, नक्शे बना रहा है नए, कभी ये BRTओं के इफ्तिताह कर रहा है, भाषा डैम इसने शुरू करा दिया। और ये भाषा डैम आराम से पीपल पार्टी 2008 में शुरू करा सकती थी, काम करने का मूड ही नहीं था। मुल्क के 10 साल इन पटवारियों और जानों ने जाया कर दिए। अब ये खिलाड़ियों का वक्त है, और मैं हैरान हो रहा हूं कि ये कैसे खेल रहे हैं। 10 साल मुल्क में क्रिकेट नहीं शुरू हुई, सिर्फ एक आध PSL का फाइनल हुआ था ये नवाज शरीफ के दौर में, ये 3 साल पहले। उसके बाद मैं हैरान होता, ये पीछे ये इस साल ही देख लें, ये पहले आई है क्या कहते हैं वो श्रीलंका की टीम, फिर ये इमरान खान ने बांग्लादेश को अगले महीने बुलाया, उससे अगले महीने PSL शुरू हो गई है।
تو وہ جو عوام کو لالی پاپ دیا گیا تھا ایک ایک میچ کا پچھلے 10 سال، وہ عوام کو شکر ادا کرنا چاہیے. تو دیگیں کھل گئی ہیں. یہ سری لنکا کی سیریز ایسے تھی جیسے دیگیں کھل گئی ہیں. لالی پاپ نہیں تھا، اس کے بعد بنگلہ دیش آ گئے، پھر دیگیں کھل گئی. پھر پی ایس ایل ساری کی ساری پاکستان میں اکیلا فائنل نہیں. پچھلے سال عمران خان نے 8 میچز پی ایس ایل کے کرائے تھے، جو پچھلے 10 سال نہیں تھے ہوا، ایک میچ ہوا تھا. تو یہ شکر ادا کرے، یہ بندہ رحمت کے طور پہ اوپر آیا. اور اب یہ جیسے یہ جو بات ہوتی ہے کہ وزیر اعظم جو فیڈرل گورنمنٹ ہوتی ہے، انہیں کا ہی کام ہوتا ہے سارے پروجیکٹس کی ذمہ داری. یہ نواز شریف کی ذمہ داری تھی اورنج لائن اور یہ بی آر ٹی کو کمپلیٹ کرواتا. پنجاب کا وزیر اعلیٰ نہ بنا رہتا. عمران خان کو چاہیے اورنج لائن کو بھی فٹافٹ شروع کروائے. اور یہ اسی کوئی توفیق ہوگی. یہ توفیق کا بھی معاملہ کہ خدا توفیق کس کو دیتا ہے. یہ آرام سے بی آر ٹی اور اورنج لائن دونوں نواز شریف شروع کروا سکتا تھا. نیت یہ اچھی نہیں تھی. ہر وقت سپریم کورٹ کے دروازے کے اوپر کھڑے ہیں اور بھونک رہے ہیں. کام کی طرف دھیان ہی کوئی نہیں. پیسے لگا رہے ہیں کہ ہمارے لیے باتیں کرو، کام تو ہم نے کرنا ہی کوئی نہیں. لاہور میں لوگ بتاتے ہیں اور دکھنے کو بھی پتا چلتا ہے، میں خود لاہوریا ہوں، لاہور میں صرف انہوں نے پورے پاکستان میں کام کروایا. اور لاہور کی بھی جس دن میں آپ لٹرلی بتا رہا ہوں، شہباز شریف جس دن حکومت چھوڑ کے گیا تھا نا 1.5 سال پہلے 2 سال پہلے، یہ پنجاب کی لاہور کی ہر سڑک ٹوٹی ہوئی تھی. اور اب وہ ٹوٹی ہوئی سڑکیں بھی اور ہی برا اثر ہے. یہ انہوں نے ایسے کر. اور ملک پر قرضہ انہوں نے کتنا لگایا لاہور کی ڈیولپمنٹ کے لیے؟ 14,000 ارب قرضہ تھا جب پیپل پارٹی چھوڑ کے گئی ہے. 30,000 ارب قرضہ تھا جب عمران خان کو حکومت ملی. 16,000 ارب سارا ٹیٹیوں میں کھا گئے. یہ جو ٹیٹیاں آج کل آپ سن رہے ہیں نا، یہ یہاں پر لگا ہوا ہے. لاہور کے 16,000 ارب قرضہ اگر عمران خان جیسا کوئی بندہ لے کے خرچتا نا، لوگ امریکہ، پیرس، لندن کو چھوڑ کر لاہور دیکھنے آ رہے ہوتے. اتنا زیادہ یہ پیسہ. پاکستان میں 70 سال میں جتنی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی نا، اسے صرف قرضہ 2 بڑے ڈیم بنے تھے، کالا باغ وہ جو ہے تربیلا ڈیم اور منگلا ڈیم. قرضہ صرف یہ 7,000 ارب تھا. 70 سال کا قرضہ. اور نون لیگ نے 5 سال میں قرضہ 16,000 ارب. 16,000 ارب قرضہ لو اور لاہور کی حالت دیکھ لیں. پورا لاہور رو رہا ہے پورا لاہور. تو یہ بے شرم لوگوں کو ووٹ ڈالنا بند کریں، کسی حیادار باغیرت بندوں کو ووٹ ڈالا کریں. اور یہ عمران خان ہی اب یہ کمپلیٹ کروا، اسی کو توفیق ہو رہی ہے کہ یہ اورنج لائن کو بھی کمپلیٹ کروا رہا ہے، نون لیگ کے چھوڑے ہوئے گند کو، اور بی آر ٹی کو بھی. اتنے رکھنے انہوں نے روڑے اٹکائے ہیں بی آر ٹی میں کہ یہ وہ جو مین روڈ جس کی عمران خان بات کر رہا ہے نا، اس پر کام ہی نہیں انہوں نے شروع ہونے دیا. نون لیگ والوں نے، ان کی فیڈرل کی گورنمنٹ، انہوں نے بی آر ٹی کا منصوبہ کیا بنوانا تھا. نواز شریف نے ذمہ داری کیا فیل کرنی تھی کہ پی ٹی اے یہ وہ سوچا کرتا تھا کہ ان کی ٹانگیں کھینچو. اگر پی ٹی آئی نے یہ بی آر ٹی کا منصوبہ کمپلیٹ کروا لیا جلد، ہماری اورنج لائن پیچھے رہ گئی تو وہ تو ہمیں الیکشن جیت جائیں گے. لیکن ٹانگیں کھینچ کر بھی وہ الیکشن جیت سکا. اس لیے پوزیٹیو رہتے ہوتے ہیں. اگر یہ نواز شریف بی آر ٹی کمپلیٹ کروا دیتا نا اور اورنج لائن کی طرف بھی دھیان دیتا، سویا نہ رہتا، عوام نے اس کو ووٹ ڈلوانے تھے. کہ چاہے پی ٹی آئی کا منصوبہ تھا کمپلیٹ تو نواز شریف نے زور لگا لگا کے کروایا نا. عمران خان لٹرلی اپنے کئی انٹرویوز میں عمران خان نے بہت زیادہ ٹائم اسی چیز پر صرف کیا کہ فیڈرل حکومت ہمیں اپروول ہی نہیں دے رہی. یہ جو مین سڑک یہ جس کی بات کر رہا تھا نا، جس سے یہ کہہ رہا تھا کہ آرٹریز نکالی ہم نے، اس پر کام ہی نہیں تھا شروع کرنے دے رہے. اتنے یہ بے حیا لوگ ہیں. تو لوگوں کو سوچ سمجھ کر ووٹ ڈالیں. ایک ہوتا ہے شریف بندہ، ایک ہوتا ہے گنڈا. جو گنڈا ہوتا ہے نا، وہ جس طرح مریم نواز گئی ہے نا نیب کے دفتر میں پتھر لے کر، ویسے جاتا ہے. جو شریف بندہ ہوتا ہے نا، وہ عثمان بزدار کی طرح ہوتا ہے، وہ شرمایا جاتا ہے کسی دفتر میں. تو شریف بندوں کو عزت کرنی سیکھیں. ہیرو بنائیں عثمان بزدار کو، جس طرح تمیز کے ساتھ اور بغیر کسی ہائپ کریٹ کیے وہ نیب کے دفتر میں پیش ہوا ہے. اور جب مجرم اور گنڈے جاتے ہیں نا، جس طرح یہ مریم نواز گئی ہے، اس طرح جاتے ہوتے ہیں کہ مارے گئے، لٹے گئے. تو اب آپ لوگ بھی اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دے سکتے ہیں. دیکھنے کا شکریہ.